अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुह। हमने कुरान पाक उर्दू ट्रांसलेशन से शुरू किया हुआ है और सूरह ताहा की हमने पहली 40 आयत का तर्जुमा पढ़ लिया था। आज हम 41 से शुरू करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। और मैंने तुझे अपने लिए चुन लिया और तेरा भाई मोजज़े लेकर जाओ और मेरी याद में तुम दोनों सुस्ती ना करो। तुम दोनों फ़िरऔन के पास जाओ कि इसने सरकशी इख्तियार कर रखी है, सो इससे नरमी से बात करो, शायद वो सोचे या डरे। दोनों बोले कि ऐ हमारे रब, हम डरते हैं कि हम पर तादी करे या जो जोश में आए। फरमाया, डरो नहीं कि मैं तुम दोनों के साथ हूँ, सुनता हूँ और देखता हूँ। सो उसके पास जाओ और कहो कि हम दोनों तेरे रब के दो रसूल हैं। सो तू हमारे साथ बनी इसराइल को भेज दे और उन्हें ना सुना। हम तेरे रब के पास से निशानी लेकर तेरे पास आए हैं और सलामती इसी की है जो हदायत का पीरो है। और हम पर वही आती है कि जो झुटलाने और मुँह मोड़े इसी को अजाब होगा। वो बोले, ए मूसा, तुम दोनों का रब कौन है? वो कहा, हमारा रब वो है जिससे हर शय को इसकी पैदाइश दी, फिर राह दिखाई। वो बोला, पहली उम्मतों का क्या हाल है? कहा, इनका इल्म मेरे रब के पास किताब में है। मेरा रब ना भटकता है और ना भूलता है। और वो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बनाया और इसमें तुम्हारे लिए सड़कें चलाई और आसमान से पानी उतारा। सो इससे हमने मुख्तलिफ इक़साम की सब्ज़ बूटी निकाल ली। खाओ और अपने चारपाई के चराओ, बेशक इसमें कलमंदों के लिए निशानियाँ हैं। हम ज़मीन से हमने तुम्हें पैदा किया और इसी में तुम्हें फिर ले जाएंगे और इसी में इससे दूसरी बार तुम्हें निकालेंगे। और हमने फ़िरऔन को अपने कुल मोजज़े दिखाए, सो उसने झुटलाया और ना माना। बोला, ए मूसा, तो क्या इसलिए आया कि अपने जादू से हमें हमारी ज़मीन से निकाले? सो हम भी तेरे पास एक ऐसा ही जादू लाएंगे, तो तू हमारे और अपने दरमियान एक साफ़ मैदान में एक जगह वादागाह मुकर्रर कर, इसके ख़िलाफ़ ना करी और ना हम और ना तू। कहा, तुम्हारी वादागाह जश्न का दिन है और ये कि सब लोग पहले दिन चढ़े जमा होंगे। फिर फ़ौन वापस लौटा, फिर अपने फ़रेब जमा किया, फिर बाहर आया। मूसा ने उससे कहा, कमबख्ती तुम्हारी, अल्लाह पर झूठ बांधो, कहीं ऐसा ना हो कि वह तुम्हें अजाब के साथ हलाक करे। और जिसने झूठ बांधा वो नामुराद हुआ। फिर वो अपने मामले में बाहम झगड़ने और पोशीदा मशवरा किया। बोले, बेशक ये दोनों जादूगर हैं। इनका इरादा है कि तुम्हें अपने जादू के ज़ोर से तुम्हारे मुल्क से निकाल दें और तुम्हारा दीन जो अशरफ है मौकूफ़ कर दें। सो तुम अपने फ़रेब जमा करो, पस सफ़ बांध कर आओ और आज जो गालिब आया वही जीता। बोले, ए मूसा, या तू डाल या हम पहले डालें? कहा, नहीं, तुम डालो। फिर तब ही इनकी रस्सियाँ और लाठियाँ इनके जादू से मूसा के ख़्याल में दौड़ती ज़ाहिर हुईं। सो मूसा ने अपने दिल में डर पाने लगा। हमने कहा, मत डर, तू ही गालिब रहेगा और जो तेरे दाहिने हाथ में है डाल के इसकी ज़ौत को निगल जाए जो उन्होंने बनाए हैं। वो तो जादूगर फ़रेब का है और जहाँ जादूगर आता है नामुराद रहता है। फिर जादूगर सजदा में गिर पड़े और बोले, हम मूसा और उसके हारून के रब पर ईमान लाए। बोला, तुम मेरे हुक्म से पहले इस पर ईमान ले आए। वही मूसा तुम्हारा बड़ा है, हमने तुम्हें जादू सिखाया है। सो अब तुम्हारे मुकाबिल के हाथ पाँव कटवाऊँगा और तुम सबको खजूर के तने पर सूली चढ़ाऊँगा और तुम जान लोगे कि हम में किसका अजाब सख्त और देर तक रहता है। वो बोले, जो खुली दलीलें हमारे पास आई हैं इन पर और इस पर जिसने हमें पैदा किया, हम हरगिज़ तरजीह नहीं देंगे। बस जो हुक्म तू देना चाहे वो हुक्म दे और तू सिर्फ इस दुनिया की ज़िंदगी में हुक्म दे सकता है। हम अपने रब पर ईमान लाए कि वो हमारे गुनाह बख्शे और ये गुनाह भी कि तूने हमसे जबरन जादू कराया और अल्लाह बेहतर है और हमेशा रहने वाला है। बेशक जो अपने रब के पास मुजरिम होकर आया, इसके लिए जहन्नुम है और न इसमें मरेगा ना जिएगा। और जो इसके पास बाईमान होकर नेकियां
لے کر آیا تھا تو انہوں کے لیے ہی بلند درجے ہیں، وہ ہمیشہ رہنے کے باغ جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں وہاں ہمیشہ رہیں گے، یہ اس کا بدلہ ہے جو پاک ہوں۔ اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی بھیجی کہ میرے بندوں کو رات میں لے کر نکل، پھر ان کے لیے دریا میں خشک راستہ بنا دے، اور تو ان کے آ پکڑنے کا خوف اور خطرہ نہ کر۔ اور پھر فرعون نے اپنی فوج لے کر ان کے پیچھے ہو لیا تو گھیر لیا ان کو پانی نے جیسا گھیر لیا، اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کیا اور نہ راہ بتائی۔ اے بنی اسرائیل، تمہارے دشمن سے ہم نے تمہیں نجات دی، اور کوہ طور پر داہنی طرف تم سے وعدہ کیا، اور تم پر من و سلوہ نازل کیا۔ اچھی چیزیں کھاؤ جو ہم نے تمہیں دیں، اور اس میں سرکشی نہ کرو کہ تم پر میرا غضب نازل ہو، اور جس پر میرا غضب نازل ہوا وہی ٹپکا گیا۔ اور بے شک جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور نیک عمل کرے پھر ہدایت پانے میں اس کے لیے بڑا بخشنے والا ہوں۔ اور اے موسیٰ، تو نے اپنی قوم سے ایسی جلدی کیوں کی کہ پہاڑ پر وقت معینہ سے پہلے آ گیا؟ بولا وہ میرے پیچھے ہی ہیں، اور میرے رب میں نے تیری طرف آنے میں اس لیے جلدی کی تو راضی ہو جائے۔ فرمایا ہم نے جو تیرے پیچھے تیری قوم کو آزمایا اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا۔ پھر موسیٰ غصے میں بھرا ہوا غمگین اپنی قوم کی طرف لوٹا، کہا اے قوم، کیا تمہارے رب نے تمہیں سے اچھا وعدہ نہ کیا تھا؟ کیا تم پر مدت بڑھ گئی تھی، یا تم نے یہ چاہا کہ تم پر تمہارے رب کا غضب نازل ہو کہ تم نے میرے وعدے کے خلاف کیا؟ بولے ہم نے اپنے اختیار سے تیرے وعدے کا خلاف نہیں کیا، مگر ہم پر قوم فرعون کے زیورات کے بوجھ لاد ڈالے گئے تھے، سو ہم نے وہ پھینک دیے۔ پھر اس میں سامری نے اس کو ڈھالا، پھر اس نے ایک بچھڑا بنایا اور ایک دھڑ لگا جو گائے کی آواز دیتا تھا۔ پھر وہ بولے یہ تمہارا معبود ہے اور موسیٰ کا بھی معبود۔ موسیٰ بول کر چلا گیا، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ انہیں کسی بات کا جواب نہیں دیتا، ان کے نفع نقصان پر کچھ اختیار نہیں رکھتا؟ اور پہلے انہیں ہارون کہہ چکا تھا کہ اے قوم، اس بچھڑے کے سبب تمہیں بہکائے گئے ہو، اور تمہارا رب رحمان ہے، سو تم میرے تابع رہو، میری بات مانو۔ بولے کہ ہم برابر اسی بچھڑے کے معتکف رہیں گے جب تک موسیٰ ہمارے پاس لوٹ کر آئے۔ موسیٰ نے کہا اے ہارون، جب تو نے ان کو دیکھا تھا کہ وہ گمراہ ہوئے تو تجھ کو کس چیز نے روکا؟ تو نے میری پیروی نہ کی، کیا تو نے میرے حکم کی نافرمانی کی؟ وہ بولا اے میری ماں کے بیٹے، میری داڑھی اور میرا سر نہ پکڑ، میں ڈرا کہ تو کہے گا کہ تو نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈالی اور میری بات کا انتظار نہ کیا۔ موسیٰ بولا اے سامری، تیرا کیا حال ہے کہ تو نے یہ حرکت کی؟ وہ بولا میں نے جو دیکھا جو ان اسرائیلیوں نے نہ دیکھا، کہ جب فرعون غرق ہوا میں نے جبرائیل کو گھوڑے پر سوار دیکھا، اور پھر میں نے اس رسول کے نقش قدم میں سے ایک مٹھی خاک لے کر اٹھا لی اور میں نے بچھڑے کے پیٹ میں ڈال دی، اس سے بچھڑا گائے کی بولی بولنے لگا، اور میرے جی نے مجھے یہی صلاح دی۔ اور موسیٰ بولا چلا جا، تیری سزا اسی زندگی میں ہے کہ تو ہر کسی کو کہے گا مجھے نہ چھوؤ، اور تیرے لیے ایک وعدہ ہے جو تجھ سے خلاف نہ ہوگا، یعنی عذاب قیامت۔ اور اپنے معبود کو دیکھ جس پر تو مجاور بیٹھا تھا، پھر اس کو جلا دیں گے، پھر اسے دریا میں بکھیر دیں گے۔ تمہارا معبود صرف وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور ہر شے اسی کے علم میں سمائی ہے۔ گزشتہ خبروں میں سے ہم نے تجھے یوں قصے سناتے ہیں، اور ہم نے تجھے اپنے پاس سے نصیحت کی کتاب دی ہے، جو اس سے منہ موڑے وہ قیامت کے دن کے بوجھ اٹھائے گا۔